बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू वियोलॉजी विद जेके। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज से हम अपने पाक 301 की लेक्चर सीरीज स्टार्ट करेंगे, जिसमें आज हम अपना पहला लेक्चर डिस्कस करेंगे विच इज़ आइडियोलॉजी। ये एक शॉर्ट लेक्चर सीरीज है क्योंकि लॉन्ग लेक्चर्स तो जो हैं वो तो LMS पे भी अवेलेबल हैं। ये शॉर्ट लेक्चर सीरीज है जिसमें इम्पोर्टेंट हाईलाइट्स चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी, MCQs प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं कि आइडियोलॉजी क्या होता है। आइडियोलॉजी एक ग्रोह और कौम के अकायद, इक़्तिदार और नज़रिए का मजमूआ है। ये लोगों के समाजी शऊर में गहरा पैवस्त होता है। ये उसूलों का एक मजमूआ है जो अमल और रहनुमाई के निज़ाम के एक फ्रेमवर्क होता है, ठीक है, जो ज़िंदगी और इंसानी अमल को तरतीब और मायने देता है। आइडियोलॉजी कुछ ख़ास उसूलों और नज़रियात को हम कहते हैं। मौजूदा सियासी, समाजी और माशी इंतज़ामात का जायज़ा है जो अपने उसूलों पर मबनी शऊर पैदा करते हैं, और बाज़ नज़रिया कौम को एक सिमत और आलमी नज़रिया देता है जो इस पर अमल दरामद करके मुतलका लोगों की ज़िम्मेदारी होती है। उसके बाद है जी नज़रिया पाकिस्तान। नज़रिया पाकिस्तान क्या था? नज़रिया पाकिस्तान एक इर्तिकाई अमल के ज़रिए तश्कील पाया था। तारीख़ी तजर्बे ने इसे बुनियाद फराहम की थी। अल्लामा इकबाल ने इसकी फ़लसफ़ियाना वज़ाहत दी और कायद-ए-आज़म ने इसे सियासी हकीकत में इसका तर्जुमा किया, और पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली ने मार्च 1949 में करारदाद मकासद मंजूर करके इसे कानूनी मंजूरी दी, जो जनूबी एशिया के मुसलमानों के एहसास की वजह से था कि वो हिंदुओं से मुख्तलिफ हैं। उन्होंने इंतहाई अलग इंतखाबी हलकों का मुतालबा किया था। नज़रिया पाकिस्तान जनूबी एशिया के मुसलमानों कम्युनिटी के हिंदू मुआशरे में अपनी इनफरादियत को बरकरार रखने की वजह से पैदा हुआ था। मुसलमानों का मानना ये था कि इस्लाम और हिंदू मत सिर्फ दो मज़ाहिब नहीं हैं, बल्कि दो समाजी निज़ाम हैं जिन्होंने दो अलग अलग सकाफ़तों को जन्म दिया है। दोनों के दरमियान कोई मुताबिकत नहीं है, जबकि हिंदू और मुसलमानों के दरमियान इख्तलाफात सिर्फ सियासी बालादस्ती की जदोजहद तक महदूद नहीं है, बल्कि वो दो समाजी निज़ामों के दरमियान तसादुम ज़ाहिर करते हैं कि एक साल से ज़्यादा अरसे के साथ एक दूसरे के साथ रहने के बावजूद भी वो मुख्तलिफ सकाफ़तों और रवायात को फ़रोग़ देते हैं। उनका खाना पीने के आदात हमसे अलग हैं, मौसीकी, फ़न तामीर, सब कुछ एक दूसरे के साथ रहने के बावजूद भी हमारे विरसे, सकाफ़त सब कुछ अलग है। मुस्लिम कौमियत की बुनियाद इलाकाई ना थी, ना नस्ली थी, ना बल्कि वो एक कौम थे, क्योंकि उनका ताल्लुक एक ही मसलक से था, यानी इस्लाम से था। उन्होंने मुतालबा किया कि जिन इलाकों में वो अक्सरियत में हैं, इन्हें खुद मुख्तार रियासत का क़याम अमल में लाना चाहिए, जो कुरान पाक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी जहाँ वो गुजार सकें। उसके बाद दो कौमी नज़रिया, टू नेशन थ्योरी हम पढ़ लेते हैं कि क्या में पाकिस्तान से पहले मुसलमानों का एक कौम का तस्वर तैयार किया गया था। पाकिस्तान कौमियत का तस्वर की पैदावार थी कि पाकिस्तान ने कौमियत का तस्वर पेश किया था। साबिक़ा तौर पर मुस्लिम कौम परस्ती इस्लाम की आमद से उभरी, जिसने ज़िंदगी के हर शोबे से मुतल्लिक़ उसूल मुतारिफ़ करवाए थे। बरसगीर में कौम परस्ती को पहले हिंदुस्तानी से मंसूब किया जा सकता था कि जिसने इस्लाम को कबूल किया। मोहम्मद बिन कासिम वो पहला मुसलमान था कि जिसने हिंदुस्तान पर हमला किया और इसे फ़तह किया। इसके बाद महमूद गज़नवी ने 17 हमले किए और इस्लाम की तबलीग के लिए दरवाज़ा खोल दिया। इसके अलावा मुस्लिम सूफिया जो थे, जैसे अली हजवेरी, मीरा हुसैन थे, वो बरसगीर में दाखिल हुए और उन्होंने बुराइयों को मुस्तरद किया और हिंदुस्तानी मुआशरे में इस्लाम की तालीमात में खालिस अमली तस्वर पेश किया, जो उनका बहुत बड़ा कारनामा है, जो उनका बहुत बड़ा हासिल है। अंग्रेज़ों ने सनती और सियासी तरक्की की वजह से मुसलमान जो हुक्मरान थे उन पर फ़तह हासिल कर ली, और जंगी हिकमत अमली आज़ादी की जंग 1857 के लिए बहुत बड़ा धचका था। हिंदुस्तानी मुसलमान जिन्हें अंग्रेज़ों की बगावत का ज़िम्मेदार ठहराया गया, इसमें मुसलमानों को डाल दिया गया। हिंदुओं की मदद से पसमानदगी में ये एक शानदार मुहरक़ात में से एक था, जिसने कौम परस्ती अलहदा शनाख्त यानी मुस्लिम कौम परस्ती का ऐलान करने और राह हमवार की थी। अलहदा शनाख्त यानी मुस्लिम कौम परस्ती का ऐलान करने में मुस्लिम उलमा ने इस्लामी कानून की तालीम में इस्लाह और मुस्लिम मुआशरे से इस इत्तलाह को फ़रोग़ देने की कोशिश की थी। इनमें नुमाया नाम सर सैयद अहमद ख़ान का है, ठीक है, जिन्होंने वक्त के साथ साथ अपनी कम्यूनिटी को बेदार किया और रहनुमाई फराहम की। उनकी तालीमी जो मुहिम थी, अलीगढ़ तहरीक नोबिया, उनकी जो हुक्मरानी थी, उसके तहत उन्होंने मुस्लिम शरीफ लोगों के लिए समाजी नकलो हरकत का बेहतरीन ज़रिया साबित हुई। 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद
انگریزوں کے تحت ہندوستانی قوم پرست تحریک کے آغاز کی نشاندہی کے لیے رکھی گئی تھی۔ کانگریس نے کام کیا کہ وہ برطانوی حکومت کی اس نے مدد کی، اور سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ وہ اس میں شامل نہ ہوں، کیونکہ ان کے خیال میں مسلم جو تھے وہ حکومت مخالف سرگرمیوں میں شامل ہونے کی پوزیشن میں نہیں تھے۔ یہ دلیل دی گئی تھی کہ سر سید احمد خان ہندو تسلط کے خوف نے دو قومی نظریے کا بیج بویا، جو بعد میں آل انڈیا مسلم لیگ نے 1906 میں قائم کیا اور ہندوستان نے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ریاست کا مطالبہ کیا۔ آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد ڈھاکہ میں انگریزوں کے ساتھ وفاداری کو فروغ دینے کے لیے اور ہندوستان کے مسلمانوں کی سیاسی حقوق اور مفادات کے تحفظ اور آگے بڑھنے کے لیے رکھی گئی تھی۔ اسی طرح علیحدہ الیکٹوریٹس کا تصور جو پیش کیا گیا تھا ہندوستانی مسلمانوں کے لیے، وہ ان کے لیے ایک نئے دن کی صبح کی طرح تھا۔ ٹھیک ہے، دو قومی نظریے نے برطانوی ہندوستان میں مسلمانوں کے لیے پاکستان کے مطالبے کی بنیاد کے طور پر کام کیا تھا۔ ابتدائی طور پر انہوں نے جو تحفظات تھے آئینی ضمانتوں اور صوبوں کو اپنے ورثے میں شناخت اور مفادات کے تحفظ اور ترقی کے لیے اختیارات کے ساتھ ساتھ وفاقی نظام حکومت کا مطالبہ کیا۔ بعد میں انہوں نے ایک علیحدہ ریاست کا مطالبہ کیا، جب نہ تو انگریز اور نہ ہی ہندو اکثریت برادری ان ضمانتوں اور تحفظات کو پیش کرنے کے لیے تیار تھی۔ اس کے بعد اردو ہندی جو کنٹروورسی تھی وہ سٹارٹ ہو گئی۔ ہندو احیاء کی جو تحریکیں تھیں مسلمانوں کے خلاف وہ زیادہ ہونا شروع ہو گئیں، اور ہندو کیونکہ وہ قوم پرستی تھی وہاں پہ، تو مسلم قوم پرستی کا حریف ہندوستانی قوم پرستی نے مسلمانوں کو خود منظم کرنے پر مجبور کیا تھا۔ 1857 کے بعد ہندی اردو تنازع سب سے بڑا ایشو تھا، جہاں پہ اردو کے خلاف متعصب رویہ سٹارٹ ہو گیا تھا، کیونکہ یہ مسلمانوں کی زبان تھی اور انہوں نے سرکاری طور پر ہندی کا مطالبہ کیا تھا۔ اردو کی جگہ زبان بنارس میں ہندوؤں کی طرف سے اردو کے خلاف مظاہرے ہونا شروع ہو گئے۔ 1867 میں یہ جو اردو ہندی تنازع تھا اس کا آغاز ہوا۔ اس مسئلے پر سر سید احمد خان نے پیش گوئی کی تھی کہ ہندو مسلم اتحاد غیر مستحکم مستقبل ہے ان کا، اور ہندوؤں نے اردو کو ہندی سے بدلنے پر بھی بھرپور جدوجہد کی تھی، اور دفاع مسلم قوم پرستی ان عظیم اصولوں کے ساتھ ظہور پذیر ہوتی ہے کہ جن پر عمل درآمد ہوتا ہے۔ نمبر 1، قانون کی حکمرانی، سماجی اور اقتصادی انصاف اور مساوات کا منصفانہ کھیل۔ نمبر 2، ذات، فرقہ، مذہب یا علاقے سے قطع نظر تمام شہریوں کے لیے مساوی مواقع۔ نمبر 3، مذہبی اور ثقافتی رواداری۔ نمبر 4، انسانی وقار اور حقوق کا احترام۔ نمبر 5، غیر مسلموں کے حقوق اور مفادات کا تحفظ اور ان کے عقائد پر عمل کرنے کی آزادی اور مذاہب۔ یہ اصول آئین میں درج ہیں، ہمیں ان کی تکمیل کے لیے کام کرنا چاہیے۔ حقیقت میں یہ اہداف اور ارادے اور عمل تخلیق کرتے ہیں جو ان اصولوں پر اقتدار کی عکاسی کرتے ہیں۔ امید ہے آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس میں جو امپورٹنٹ چیزیں وہ میں نے ہائی لائٹ کر دی ہیں، جیسے یہ اردو ہندی کنٹروورسی کب سٹارٹ ہوئی تھی، اس میں سر سید احمد خان کا جو رول تھا وہ بہت امپورٹنٹ تھا ٹو نیشن تھیوری میں، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ کتنے اٹیکس کیے تھے، اور اس کے علاوہ یہ محمد بن قاسم کے بارے میں یہ سارا کچھ آپ نے اچھے سے ایک بار ریڈ آؤٹ کر لینا ہے اپنے ہینڈ آؤٹ سے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں، یہ آئیڈیالوجی کی ڈیفینیشن، یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ امپورٹنٹ میں نے ہائی لائٹ کر دی ہیں، انہیں آپ نے ایک دفعہ اچھے سے پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے آج کا لیسن آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ جب آپ بک سے پڑھ رہے ہوتے ہیں، اپنے ہینڈ آؤٹ سے پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو کیونکہ یہاں پہ تھوڑا ڈیفیکلٹ ہے، کچھ اسٹوڈنٹ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، اس لیے میری کوشش ہے کہ میں آپ کو ایزی وے میں سمجھاؤں، اس کو پراپر اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے سمجھاؤں تاکہ آپ کے کانسیپٹس کلیئر ہو سکیں۔ جب آپ کے کانسیپٹ کلیئر ہوں گے نا، تو چاہے پیپر جہاں سے بھی آ جائے، چاہے وہ کسی قسم کا بھی، کیونکہ موسٹلی ایسا ہوتا ہے نا کہ جو وی او کا پیپر ہوتا ہے نا وہ بالکل سیم ٹو سیم اس طرح نہیں ہوتا، وہ کنسیپچوئل پیپر ہوتا ہے، اور تو اس کے لیے آپ کو اچھے سے تیاری کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ جب آپ کے کانسیپٹس کلیئر ہوں گے، جب آپ کو اس چیز کا بیک گراؤنڈ پتہ ہوگا، تو آپ جیسے بھی MCQs ہوں جہاں سے بھی وہ شارٹ کویشچن اٹھا کے دے دیں، تو آپ کو جب آپ کے کانسیپٹس کلیئر ہوں گے نا تو آپ اس کو اچھے سے اٹیمپٹ کر سکیں گے۔ لیکچر سے ریلیٹڈ یا اسٹڈی سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویشچن ہو آپ کا تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔